जी, अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। मैं ग़ुलाम मुर्तज़ा ज़फ़र कनाडा से रोशन तारीख़ के सिलसिला में तारीख़ पंजाब की जो 7वीं किस्त है वो लेकर हाज़िर होते हैं। अभी तक हमने जो बयान किया वो मोहम्मद बिन कासिम का जो हमला था पंजाब पे, सिंध पे, और उसका अंजाम कैसे हुआ, वहाँ तक हम जो है वो पहुँचे थे। तो मोहम्मद बिन कासिम देखें, हीरो बदलते रहते हैं। अगर हम इस्लामी तारीख के हिसाब से देखें तो हम हज्जाज बिन यूसुफ को भी पता नहीं क्या फरिश्ता बनाकर पेश करते हैं, मोहम्मद बिन कासिम को भी। तो अगर दूसरी तरफ से देखा जाए तो राजा दाहिर को भी हीरो समझने वाले हीरो समझते हैं। वो हीरो था भी, क्योंकि मुकामी था। और जो भी कोई बैरूनी हमला आवर होगा, अगर आप इसको हिंदू मुस्लिम से अलग करके देखें, तो अब देखें कई जगहों पे आपको बड़ा अजीब लगता है कि हम किसको हीरो कहें और किसको हीरो ना कहें। मसलन जब हज्जाज बिन यूसुफ खाना काबा पे बमबारी कर रहा था, तो उधर भी मुसलमान थे और वो भी रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े अजीज और कराबतदार थे। तो अब किसको आप हीरो कहेंगे? कौन था? कि हज्जाज बिन यूसुफ जिसने खाना काबा को गिरा दिया, या दूसरी तरफ जो है ना अब्दुल्ला बिन जुबैर और बाकी जो लोग थे वो थे। तो बहुत सी जगहों पे बड़ी अजीब सूरत हाल हो जाती है। अब आप जो है ना, एक तरफ अगर आप कहें कि आप इसको तैमूर लिंक को जो है ना वो हीरो कहेंगे, या बायजीद यलदरम को जो है ना वो हीरो कहेंगे कि जिसने कितने बड़े मुसलमान बादशाह को पिंजरे में बंद करके ले गया था, दोनों मुसलमान थे। तो बस ये बड़ी अजीब सितम ज़रीफ़ी है तारीख़ की। मगर तारीख़ जो भी हो उसको बयान करना चाहिए, दोनों रुख जो है ना वो बयान करने चाहिए। तो मोहम्मद बिन कासिम का जो अंजाम हुआ उसके बाद जो है वो कुछ सलमान बिन अब्दुल मलिक के दौर कोई इतना अच्छा नहीं गुजरा, लेकिन उसके बाद हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ का दौर बड़ा पुरअमन दौर था, बड़ा अच्छा दौर था। उन्होंने जो है ना वो बनु उमैया की खिलाफत में बड़ा अच्छा गरवादारी कायम की, क्योंकि पहले बहुत लान तान की जाती थी। बनु उमैया के दौर में जो है ना वो अब्बासियों के ऊपर और ख़ासकर हज़रत अली के बारे में बड़े अल्फाज इस्तेमाल किए जाते थे। हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ ने ये ख़त्म किए थे। तो हज़रत उमर बिन अब्दुल अजीज़ के दौर में ही राजा दाहिर का बेटा जय सिंह मुसलमान भी हो गया था। मगर बाद में जब खलीफा हशाम आए और उन्होंने जुनैद को जो है ना वो गवर्नर मुकर्रर किया सिंध का, तो इन दोनों के दरमियान इख्तलाफात हो गए, क्योंकि वो राजा दाहिर का जो बेटा मुसलमान हो गया था वो कह रहा था कि अब मैं मुसलमान हो गया हूँ तो मुझ पर हमला मत करो, जो है ना मुझे शक है तुम पर। तो दोनों के इख्तलाफात बढ़े और दोनों में जंग भी हुई। उसमें जो है ना वो फिर कत्ल हो गया। राजा दाहिर का जो बेटा था वो कुछ कहते हैं मुर्तद हो गया था। बहरहाल जो भी हुआ, तो इनका वो उसको कत्ल कर दिया गया। तो उसके बाद फिर बड़ी अजीब सूरत रही रही वहाँ हुकूमत जो है ना वो मुसलमानों की, गवर्नर बदलते रहे। मगर फिर कोई इतना, कभी कभी जो हिंदू राज्य थे वो ताकतवर हो जाते थे, वो दोबारा से कब्जा कर लेते थे। और फिर वो शाहिया ख़ानदान की जो हुकूमत आई, जिसको फिर महमूद गजनवी का जो दौर है उसमें फिर जयपाल को और उन राज्यों को शिकस्त हुई। अब जो उधर जो सामानी हुकूमत कायम हो चुकी थी, जो खरासान का और ख़ासकर ये जो बल्ख वगैरह का जो इलाका है, उसमें जो है ना वो सामानी अब्दुल मालिक सामानी ने अपनी हुकूमत कायम की हुई थी, जो तुर्क मुसलमान था। और उसका गुलाम था अल्पतगीन। अल्पतगीन जो है वो उसका जरखरीद गुलाम था, और वो बड़ा काबिल इंसान था। तो खरासान का गवर्नर उसको मुकर्रर किया हुआ था अब्दुल मालिक सामानी ने। और जब अब्दुल मालिक सामानी की वफात हो गई तो उसका बेटा मंसूर तख्त नशीन हुआ। तो पहले तो शुरू में इनके आपस में तलकात अच्छे रहे अल्पतगीन के साथ, मगर फिर कोई इख्तलाफात हुए और अल्पतगीन ने गजनी पर हमला करके तो गजनी को अपना मरकज बना लिया और गजनी में अपनी हुकूमत कायम कर ली। और अब अल्पतगीन जो था उसका भी एक तुर्क गुलाम था, सबकतगीन, जो कि महमूद गजनवी का बाप था असल में। सबकतगीन को गवर्नर मुकर्रर किया। तो उसके बाद जो है ना वो सबकतगीन जो है वो उसको जो इसका बेटा था अब्दुल मालिक सामानी का, उसने उसको कहा कि जाकर आप हमला करो जो है ना मुल्तान पर, और
الپتگین نے کہا ساری اس کو کہ آپ جا کر ملتان اور لاہور کے اوپر حملہ کرو. سبکتگین کو، اپنے غلام کو جو کہ گورنر بھی تھا، تو وہ گیا وہاں جا کر اس نے حملہ کیا. اور راجہ جے پال جو تھا وہ حکمران تھا اس وقت پنجاب کا، اور خاص کر اس علاقے کا، ملتان اور لاہور وغیرہ یہ سارا. تو جے پال بھی بڑا طاقتور حکمران تھا، مگر پھر بھی ان کی طاقت بہت زیادہ تھی سبکتگین کی. تو اس نے پھر مدد مانگی کنوج سے، دہلی سے، دوسرے ہندو راجاؤں سے، مگر اس کو شکست ہو گئی تھی. اور کہتے ہیں کہ کچھ علاقہ سندھ تک، سندھ کے پار پار ان کے قبضہ میں آ گیا. پھر اس کے بعد پھر لڑائی ہوئی، پھر جہلم تک کا علاقہ ان کے قبضہ میں آ گیا. تو ایک دو لڑائیاں ان کی جو آپس میں ہوئی، تو جے پال نے اپنے آپ کو جلا لیا تھا چتا میں، یعنی کہ شکست نہیں مانی تھی، مگر وہ جل مرا تھا. بعد میں یہ کہ میں نے پہلے کہا کہ یہ جاٹوں کی، راجپوتوں کی، یہ بڑے غیرت مند ہوتے تھے، یا لڑ کر مر جاتے تھے یا جل کر مر جاتے تھے یا خودکشی کر لیتے تھے، پانی میں ڈوب جاتے تھے، چھلانگیں لگا دیتے تھے قلعے کی دیواروں سے. تو یہ جو سبکتگین وغیرہ بھی تھے، یہ ترکوں کا، اور اس وقت کے جو منگول تھے وہ بھی یہی کیا کرتے تھے کہ ان کا مقصد وہاں رہنا نہیں ہوتا تھا. یہ آتے تھے، لوٹ مار کرتے تھے، دولت اکٹھی کرتے تھے، واپس چلے جاتے تھے، وہاں کسی کو گورنر مقرر کر دیا کرتے تھے. تو سبکتگین نے بھی ایسے ہی کیا. اس کے بعد جب الپتگین فوت ہوا تو اس کا بیٹا تخت نشین ہوا تھا، جو 2 سال میں ہی فوت ہو گیا. تو پھر چونکہ سبکتگین الپتگین کا داماد بھی تھا اور قابل بھی تھا، تو پھر اس کو جو ہے بادشاہ مقرر کر دیا گیا، غزنی کا حکمران وہ بن گیا، جو کہ کافی عرصہ وہاں حکمران رہا. اور چونکہ سبکتگین جو ہے نا وہ بڑی اعلیٰ نسل، باپ کی طرف سے وہ ترک تھا، ماں کی طرف سے وہ ایرانی تھا، ہتھیاروں کی بہت جو ہے نا وہ رکھتا تھا، جو ہے نا معلومات، اور بڑا ہی قابل قسم کا جرنیل اور حکمران تھا. پھر اس کے ساتھ ایک واقعہ ہے کہ کہتے ہیں کہ شکاری بہت تھا، شکار کرنے گیا تو اس نے ہرنی کا دیکھا کہ اس کے ساتھ ایک بچہ بھی ہے، تو اس نے ہرنی کے بچے کو باندھ کے اٹھا لیا اور گھوڑے پہ دوڑ لگا دی. تو پیچھے ہرنی بھاگتی رہی، دیکھتی رہی. تو پھر اس کو ایک جگہ ترس آ گیا کہ یہ ماں ہے، اس کی تڑپ دیکھی تو رحم دل ہو گیا. اس نے وہ ہرنی کے بچے کو چھوڑ دیا. تو وہ ماں اپنے بچے کو لے کر بڑی دور تک بڑھ کے اس کو دیکھتی رہی، یعنی اس کا شکریہ ادا کرتی رہی قسم کا. تو کہتے ہیں کہ اسی رات سبکتگین کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم خواب میں آئے. تو رسول پاک نے فرمایا کہ آپ کے اس عمل سے اللہ تعالیٰ بہت خوش ہوا ہے، اور اس کو بشارت دی کہ تم غزنی کا بادشاہ بنو گے تم. تو کہتے ہیں اس لیے وہ بادشاہ بنا اور کافی کامیاب رہا. اب جب سبکتگین فوت ہوا 997 میں، تو اس وقت پھر محمود جو تھا وہ غزنی میں نہیں تھا. تو اس نے اپنے بیٹے اسماعیل کو جو ہے نا وہ غزنی کا بادشاہ مقرر کر دیا، حکمران مقرر کر دیا. مگر وہ اسماعیل جو ہے نا بڑا نائل تھا، عیاش پرست تھا. اس نے خزانے لٹانے شروع کر دیے، یشیاں کرنی شروع کر دی. تو محمود کو اس کا بڑا قلق تھا. محمود بڑا جنگجو قسم کا جو ہے نا وہ نوجوان تھا، اور وہ لڑائی اور جو ہے نا اپنی حکمرانی قائم کرنے کے اس کو شوق تھا، مگر اسماعیل کو اس کی کوئی دلچسپی نہیں تھی. تو محمود نے پھر غزنی پہ چڑھائی کی واپس آ کے، اور اپنے بھائی سے جنگ کر چھین لیا اقتدار، اس سے اپنے بھائی کو گرفتار کر لیا اسماعیل کو. تو اس نے اسماعیل سے پوچھا کہ اگر اس جنگ میں تم جیت جاتے تو میرے ساتھ کیا سلوک کرتے؟ تو اسماعیل نے کہا کہ میں تمہیں ایک بہت بڑے قلعہ میں بند کر دیتا اور عیش و عشرت کے سارے سامان مہیا کرتا، اور ساری عمر تم کو وہاں بند رکھتا. تو محمود نے کہا اچھا چلو میں تم سے بھی وہی سلوک کرتا ہوں. تو اس نے پھر اس کو قید کر دیا تھا، اور قید کر کے تو اس کو پھر جو بھی وہ عیاش پرست تھا اس کی عیاشی کے سامان اس کو جو ہے نا وہ دیے. تو محمود نے پھر جو ہے نا وہ لاہور پہ قبضہ کیا، پنجاب فتح کیا 1021 میں، اور یہاں پھر ایاز کو اپنا گورنر مقرر کیا تھا. وہ جو مشہور واقعہ ہے نا کہ ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود و ایاز، تو وہ یہ ایاز تھا، یہ بھی اس کا غلام تھا جو ہے نا وہ محمود غزنوی کا. تو اس نے اس کو گورنر مقرر کیا، اور پھر وہی ایک صف میں کھڑے ہو گئے. بڑی ترقی ہوئی تھی ایاز کے دور میں بھی لاہور میں. تو محمود غزنوی جو ہے وہ اس نے پھر ہندوستان پہ 17 حملے کیے، سومنات کا مندر توڑا، وہ بڑی سٹوری ہے. اب جو ہے نا وہ کہتے ہیں کہ سومنات کے جو وہاں سے ہیرے جواہرات ملے، اصل میں دولت کے لیے یہ کرتا تھا.
और दौलत ही इसका जो है ना वो मतमाय नज़र था, क्योंकि आखिर में जब ये फौत हुआ तो इसने अपनी दौलत के ढेर लगवाए थे अपनी आंखों के सामने, और फौज की परेड करवाई थी, और फिर रोते रोते जो है ना वो मर गया था कि मैंने दुनिया तो फतह की लेकिन ये दौलत भी ली। तो उसने जहाँ जहाँ वो, उन्हें पता था कि हिंदू मंदिरों में दौलत रखते हैं, सोने के जो है ना वो बुत बनाए हुए होते हैं, तो इस तरह तभी उसने सोमनाथ पे भी इतने जो है ना वो हमले किए थे, क्योंकि वहां से वो दौलत लूटता था और दौलत लूट कर ले जाता था। अब वो उनके नुक्ता नज़र से वो इसको लुटेरा कहते हैं, हम उसको हीरो कहते हैं। बहरहाल अपने अपने ही हीरो जो है ना वो सबके हैं। उस तरह जयपाल भी देखे, उसके बेटे अनंत पाल, बेमपाल वगैरह, त्रिलोचन, उन्होंने भी बड़ा मुकाबला बड़ा सख्त किया, इतनी आसानी से नहीं कब्जा करने दिया पंजाब के ऊपर। और फिर आखिर कभी शिकस्त खाई तो खुदकशियां कर ली, कुछ बेचारे कत्ल भी हो गए। तो इस तरह महमूद जो है वो असल में दौलत की खातर हमले करता था और दौलत लेकर जाता था। उसको कोई इस्लाम से इतना बड़ा वो नहीं था कि हम कहें कि वो इस्लाम फैलाने के लिए आता था, नहीं, वो सिर्फ अपनी दौलत इकट्ठी करने के लिए जो है ना वो आता था। मगर उसने काफ़ी लंबा अरसा हुकूमत जो है ना वो की, तो तकरीबन 224 साल जो है ना वो इसकी हुकूमत वहाँ रही। फिर उसका बेटा जो है ना उसकी वफात के बाद मसूद बिन महमूद को 10 साल उसने हुकूमत की, 1030 से 1040 तक। फिर उस मसूद ने भी अपने भाई मोहम्मद को अंधा करके इक़्तिदार छीन लिया था। फिर मौदूद बिन मसूद आया, उसने भी कोई 9-10 साल हुकूमत की। अबुल हसन आया, अब्द रशीद बिन मसूद आया, तो उसने उसको तो उसके अपने जर्नैल ने ही कत्ल कर दिया था। तो इसी तरह आखिर पे जो है ना वो फिर इब्राहिम बिन मसूद अव्वल और आखिर में खुसरो मलिक बिन खुसरो शाह आया था। तो वो इस आखिरी हुक्मरान वही था। तो इसको फिर गौरियों ने शिकस्त दी थी। तो गौरियों ने जो है ना वो फिर जो गजनवी हुकूमत थी वो ख़त्म करके तो यहाँ अपनी हुकूमत फिर कायम की थी। तो आगे गौरियों का जिक्र इसके बाद हम करेंगे कि ये गौरी कौन थे, ये कहाँ से आए। तो आप एक तो रोशन टीवी को अगर सब्सक्राइब कर लें, और इसकी पिछली किस्तें, ये तो छठी 7वीं किस्त है ये, तो 6 किस्तें पहले वहाँ मौजूद होंगी। तो आप जाकर अगर स्क्रॉल करें, तो अगर आपने शुरू से देखनी है तो जो हिस्ट्री ऑफ पंजाब है इसकी किस्त नंबर 1 से शुरू करें, तो वो फिर सारा सीक्वेंस आपको जो है ना वो मिलता जाएगा। हम बहुत लंबे वाक़यात में नहीं जाते, बहुत लंबी पुरानी तारीख में नहीं जाते, क्योंकि आजकल किताबें इंटरनेट भरा हुआ है। लेकिन हम ये कि वो लोग जो थोड़ा सा एक ओवरव्यू देखना चाहते हैं, जिस देखना चाहते हैं कि क्या हुआ था, और कुछ वो बातें जो पहले बयान नहीं हुई हैं, अगर कोई नई तहकीक हुई है तो वो बयान करते हैं, ताकि हमारे नाजरीन की जो है ना वो तवज्जो का बायस बने रहें। तो चलें आज इस किस्त को इधर ही ख़त्म करते हैं, और फिर आगे गौरियों का जिक्र जो है ना वो करेंगे अगली किस्त में।